अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूनिवर्सल हाई स्कूल के प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? मैं हमेशा की तरह अपने रब की बारगाह में दुआ गो हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक हो, खैरियत से हो और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में हो। प्यारे बच्चों, मेरा नाम सर राशिद फरीद है और मैं आपकी क्लास 10th का इस्लामियात का टीचर हूँ। आज का हमारा लेक्चर नंबर 4 सूरह अहज़ाब के रुकू नंबर 1 की एक्सरसाइज पर मुश्तमिल होगा। लेक्चर नंबर 4 से पहले हम लेक्चर नंबर 3 को डिस्कस करते हैं। लेक्चर नंबर 3 की जो सबसे अहम बात थी वो मैंने आपको बताई थी, अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों पर उनकी जानों से भी ज़्यादा हक़ रखते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ उनकी माएँ हैं। तो इससे मुराद ये था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि मोमिनों पर नहायत ही शफ़ीक है और मोमिनों का मुशक्क़त में पड़ना, मुसीबत में पड़ना हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए नहायत मुश्किल गुज़रता है। तो ऐसे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक़ हम पर हमारी जान से भी ज़्यादा, और इसका इजहार ये है कि हम हर काम में आप सल्लम की इताअत करें और तमाम मखलूक़ात से ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम व तकरीम करें। आप सल्लम का इरशाद ग्रामी है, हदीस मुबारक है कि तुम में से कोई शख्स उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि उनके दिल में मेरी मोहब्बत अपने बाप, बेटे और सब इंसानों से ज़्यादा ना हो जाए। तो लिहाजा आप सल्लम की ज़ात से हमें हर रिश्ते से बढ़कर मोहब्बत करनी चाहिए। उम्मत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका बड़ी अहमियत रखती है। इसीलिए कहा गया कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अपने हर करीबी रिश्ते से बढ़कर, हर अज़ीज़ रिश्ते से बढ़कर, चाहे वो वालिदैन का हो, चाहे वो औलाद का रिश्ता हो, चाहे वो बेटी का रिश्ता हो, वो भाई का हो, वो बहन का हो, खैर दुनिया का कोई भी रिश्ता जो तुम्हें बहुत अज़ीज़ हो, हर रिश्ते से बढ़कर तुम्हें हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत करनी चाहिए। उसके अलावा इसी आयत से रिलेटेड बात थी, व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, और नबियों की जो बीवियां हैं वो अहले ईमान की माएँ हैं। तो अहले ईमान के लिए भी एजाज़ है कि नबियों की जो बीवियां हैं वो उनकी माएँ हैं, और जो अज़वाज मुताहिरात हैं उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये इज़्ज़त बख्शी अम्बिया के सदक़े से कि उनकी बीवियां अहले ईमान की माएँ हैं। तो प्यारे बच्चों, दूसरी लेक्चर नंबर 3 की जो अहम बात थी वो ये थी कि जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीने में जाकर सहाबा किराम के दरमियान मवाख़ात कायम की, भाईचारा कायम किया, तो उसमें एक बात को वाज़ेह फरमाया कि लेन देन में, एक दूसरे को हकूक़ देने में तुम पर सबसे ज़्यादा हक़, चाहे वो मुसलमान हो चाहे वो महाजरीन हो, उनमें तुम्हारे खूनी रिश्तेदारों का हक़ है। किताबुल्लाह की रूह से, अल्लाह के फरमान के हुक्म की रूह से और कुरान पाक के हुक्म की रूह से तुम पर सबसे ज़्यादा तुम्हारे खूनी रिश्तों का हक़ है। इसी तरह लेक्चर नंबर 3 की जो सबसे आखिरी अहम बात थी वो ये थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबियों से वादा लिया और उन नबियों में आप सल्लम की ज़ात ग्रामी भी थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम थे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे और हज़रत मरियम के बेटे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे पक्का वादा लिया ताकि सच कहने वालों से उनकी सच्चाई के बारे में दरियाफ़्त करे, पूछे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने काफ़िरों के लिए दुख देने वाला अज़ाब तैयार कर रखा है। तो प्यारे बच्चों, ये था लेक्चर नंबर 3 का एक मुख्तसर सा खुलासा जो मैंने आपके गोश गुजार किया है। उम्मीद करता हूँ एक मरतबा फिर आपने अपने ज़हन नशीन कर लिया होगा। तो आज का हमारा लेक्चर नंबर 4 है सूरह अहज़ाब के रुकू नंबर 1 की एक्सरसाइज, अल कलिमातु व तराकीब। तो अल कलिमातु व तराकीब का माना होता है अल्फाज और उनके मानी। तो सबसे पहले लफ्ज़ है जौफ़। जौफ़ का माना होता है जी धड़, पहलू, जिस तरह हमने आज पढ़ी थी, मा जअलल्लाहु लिरजुलिन मिन क़ल्बैनि फ़ी जौफ़ी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी भी शख्स के सीने में 2 दिल नहीं रखे। तो जौफ़ से मुराद सीना है, धड़ है, पहलू है। दूसरा लफ्ज़ है तुज़ाहिरूना।
تم زہار کرتے ہو، یہ میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیا تھا۔ ادعیا منہ بولے بیٹے، لے پالک جس طرح ہم اپنی ٹرم میں اڈاپٹ کرتے ہیں، اڈاپٹ کا لفظ بولتے ہیں، تو اس کا معنی ہے ادعیا منہ بولے بیٹے۔ افواہ اس کا معنی ہوتا ہے منہ، اور یہ جمع ہے افواہ، منہ، اور یہ جمع کے لیے بولا جاتا ہے افواہ۔ ویسے واحد کے لیے بولا جاتا ہے فمن، ایک منہ، ٹھیک ہے۔ اور عربی عبارت رکوع کے اعتبار سے تھی، یہ تمہارے منہ کی باتیں ہیں، یعنی یہ باتیں کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں، تو اس لیے جمع یہاں پر ذکر کی، افواہ منہ۔ اگلا لفظ ہے ادعوہم، انہیں پکارو، انہیں بلاؤ۔ اس سے اگلا لفظ ہے اقسط، زیادہ منصفانہ بات، عدل والی بات، عدل پر مبنی بات، تو اس کے لیے بولا جاتا ہے اقسط، سب سے زیادہ منصفانہ بات، انصاف والی بات۔ اگلا لفظ ہے تعمدت، اس عورت نے ارادہ کیا، یعنی جان بوجھ کر ارادہ کرنا، تو اس کے لیے بولا جاتا ہے تعمدت۔ اولا مقدم، زیادہ حق رکھنے والا، تو ابھی ہم نے ڈسکس کیا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی کی ذات مومنوں کو سب سے زیادہ مقدم اور سب سے زیادہ حق رکھنے والی ذات ہونی چاہیے، اور یہی ہمارے ایمان کا اور ہمارے اسلام کا اور ہمارے دین کا اور ہماری شریعت کا تقاضا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اہل ایمان کو سب سے زیادہ مقدم، سب سے پہلے نمبر 1 پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ ہونی چاہیے۔ اگلا لفظ ہے جی اولو الارحام، رشتہ دار، خونی رشتہ داروں کے لیے لفظ بولا جاتا ہے اولو الارحام، اولو الارحام۔ آخری معنی ہے مستورہ، لکھا ہوا، کان ذالک فی الکتاب مستورہ، اللہ کے کلام میں یہ لکھا ہوا ہے کہ خونی رشتہ دار، چاہے وہ مہاجرین ہو چاہے وہ مسلمان ہو، تمہارے خونی رشتہ دار وراثت میں، ایک دوسرے کو حقوق دینے میں، ایک دوسرے کی مدد کرنے میں، تمہارے خونی رشتہ دار سب سے پہلے زیادہ حقدار ہیں۔ التمارین، سوالوں کے جواب ہیں جی۔ پہلا سوال ہے جی، سبق کی ابتدا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کن باتوں کی تلقین کی گئی ہے؟ تو اس کا آنسر ہے آپ کے رکوع نمبر 1 کی آیت نمبر 1، آیت نمبر 2 اور آیت نمبر 3۔ میں ریپیٹ کر رہا ہوں، آپ کا سوال نمبر 1، اس کا آنسر ہے آپ کے رکوع نمبر 1 کی آیت نمبر 1، آیت نمبر 2 اور آیت نمبر 3۔ کویسچن نمبر 2 ہے، اس سبق کی آیات میں منہ بولے بیٹوں کے بارے میں کیا ہدایت دی گئی ہیں؟ تو پیارے بچوں، اس کا آنسر ہے، ڈیٹیل میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، آپ کی آیت نمبر 4 اور آیت نمبر 5۔ آپ کے کویسچن نمبر 2 کا آنسر ہے سورہ احزاب کے رکوع نمبر 1 کی آیت نمبر 4 اور آیت نمبر 5۔ السوال الثالث، تیسرا جو سوال ہے وہ ہے جی آیات کے ترجمے ہیں، مندرجہ ذیل عبارات کا مفہوم بیان کریں۔ پہلی آیت ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، تو پیارے بچوں یہ آپ کی آیت نمبر 4 ہے، آیت نمبر 6 سورہ احزاب کی آیت نمبر 6 پر آپ کا یہ ترجمہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ ہے جی ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ، تو یہ آپ کی آیت نمبر 4 کا پہلا حصہ ہے، یہ آپ کی آیت نمبر 4، رکوع نمبر آپ کا 1 سورہ احزاب، اور لائن ہے آپ کی 3 کی ہاف جو آپ کی آیت ہوگی، ہاف جو آپ کی لائن ہے، یہ آیت نمبر 2 اس کا ترجمہ ہے ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ۔ آیت نمبر 3 وما جعل ازواجکم اللائی تظاہرون منہن امہاتکم، اور نہ ہی تمہاری وہ عورتیں جن سے تم زیار کر بیٹھے ہو انہیں تمہاری مائیں نہیں بنایا، تو اس کا آنسر آپ کی آیت نمبر 4 کا نیکسٹ پارٹ ہے۔ یہ والا آنسر 2 والا آپ کی آیت نمبر 4 کا پہلا حصہ ہے، یعنی ہاف آپ کی یہ لائن ہے، لائن نمبر آپ کی 3 ہے، اور یہ آپ کی لائن نمبر 3 کا آخری حصہ ہے جو کہ آپ کا کویسچن نمبر 3 کی آیت نمبر 3 کا آنسر ہے۔ میں امید کرتا ہوں آپ نے آسانی کے ساتھ اس لیکچر کو ذہن نشین کیا ہوگا۔ آسان لیکچر تھا آپ کا، تقریباً ایکسرسائز پر ہی مشتمل تھا۔ تو پیارے بچوں یہ آپ کا ہوم ورک بھی ہے، آپ نے
الفاظ کے معنی اپنی کاپیز کے اوپر لکھنے ہیں، سوالوں کے جواب اپنی کاپیز پر لکھنے ہیں، اور آیات کے ترجمے جو ہیں وہ بھی آپ نے اپنی کاپیز پر لکھنے ہیں۔ لیکچر نمبر 5 میں انشاءاللہ تعالی ہم حدیث نمبر 11 اور حدیث نمبر 12 پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔